अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान और न्यूज़ से मैं हूं रिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की कुछ इलाकाई खबरें। रुख करते हैं गुम्बट का। साजिद अली की रिपोर्ट के मुताबिक पीर अब्दुल कादिर शाह जिलानी मेडिकल साइंस कैंपस गुम्बट का स्टूडेंट शाह जमान जिम करते वक्त जाँ बहक हो गया। जाँ बहक होने वाले नौजवान की शनाख्त शाह जमान भगियों के नाम से हुई। गेमस इंतजामिया की जानिब से बताया गया कि स्टूडेंट शाह जमान जिम करते वक्त हार्ट अटैक होने की वजह से अपने हकीकी मालिक से जा मिला। शाह जमान के वालिद ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि बेटे को दिल का मसला था, उसे वॉक करने और वज़न उठाने से मना किया गया था। बस जो अल्लाह की रज़ा है हमें कबूल है, हम अपने बेटे का पोस्टमार्टम नहीं करवाएंगे। कानूनी कार्रवाई के बाद शाह जमान की डेड बॉडी उनके वर्सा के हवाले कर दी गई। कमिश्नर डेरा गाजी खान डिवीजन लियाकत अली चट्ठा से बॉय स्काउट्स एसोसिएशन के अहदेदारों ने मुलाकात की और चारों इस्लाह के सीईओ तलीम और दीगर भी मौजूद थे। कमिश्नर डेरा गाजी खान डिवीजन लियाकत अली चट्ठा की ज़ेर सदारत बॉय स्काउट्स और महकमा तलीम का इजलास मुनक्किद हुआ, जिसमें सूबाई सेक्रेटरी पंजाब स्काउट्स एसोसिएशन मोहम्मद तारिक कुरैशी, नेशनल कमिश्नर स्काउट एंड ग्रोथ शेख मोहम्मद अकरम, डिविजनल स्काउट्स ऑर्गेनाइजर मलिक मोहम्मद इरफान, चारों इस्लाह के सीईओ तलीम मासूद नदीम, वज़ीर अहमद आगा, सईद कोसर बुखारी और शराफत अली बसरा और दीगर भी मौजूद थे। कमिश्नर लियाकत अली चट्ठा ने कहा कि बॉय स्काउट्स के लिए फोर्ट मनरो और दीगर मकामात पर सरगर्मियाँ होंगी। फोर्ट मनरो में मार्च के दौरान बॉय स्काउट्स के लिए हाइकिंग का बंदोबस्त भी किया जाएगा। बॉयज़ स्काउट्स मुनज़िम यूथ फोर्स है। सूबाई सेक्रेटरी मोहम्मद तारिक कुरैशी ने कहा कि कमिश्नर डीजी खान भी बॉय स्काउट्स की यूनिफॉर्म में नजर आएंगे। उन्हें 22 जनवरी को सूबाई सतह की तकरीब के दौरान स्काउट्स की यूनिफॉर्म पहनाई जाएगी। सूबाई सेक्रेटरी ने कहा कि लियाकत अली चट्ठा के बॉय स्काउट्स के हवाले से इक़दाम किए गए। खबर शामिल करते हैं भान सईदाबाद से। राजा पंवर की रिपोर्ट के मुताबिक भान सईदाबाद के करीब तहसील दादू के गांव मोहब्बत खान के रिहायशी कंडेरो जलबानी मुंह के मूजी मर्ज में मुब्तला है। 45 साला मजदूर 2 साल कबल अज खुद दांत निकला था, जिसकी वजह से मुंह में जख्म हो गया, जो आगे चलकर नासूर बन गया। 6 माह पहले कराची के डॉक्टर्स ने केसेस करते हुए तस्दीक की थी। इस सिलसिले में कंडेरो जलबानी ने बताया कि मैं मावा बेचता और लकड़ियां काट कर फरोख्त करके पेट गुजारता था। मूजी मर्ज के बाद बिस्तर तक महदूद हो गया हूँ। मजीद बात करते हुए उसका कहना है कि 4 बेटियों की औलाद हैं, जिसमें से एक आंखों की बीमारी में मुब्तला है और एक आंखों से नबीना है। मजदूर कंडेरो की बीवी जलबानी ने बताया कि हमने कराची तक इलाज करवाया, हमारे पास जो भी वसाइल थे हमने खर्च कर दिए। अब 2 वक्त की रोटी खाने की भी ताकत नहीं, हमारे पास किराए के पैसे भी मौजूद नहीं जो किसी अस्पताल तक पहुंचकर एडमिट करवाएं। मजदूर कंडेरो की एक आंख से नबीना बेटी खुशबू ने बताया कि हमारे पास बाबा के इलाज करवाने की ताकत नहीं, हम गरीब हैं, हमारी मदद की जाए। मजीद कंडेरो ने बताया कि कैंसर की फर्स्ट स्टेज पर है, खाने पीने में भी बहुत तकलीफ और दुश्वारी है। खुदारा मेरी मदद करके मजीद अजाब से छुटकारा दिलाया जाए। शहरियों को ऑनलाइन लूटने का सिलसिला ना रुक सका। शोरकोट का शहरी ऑनलाइन फ्रॉड से लूट गया। मुतासरा शख्स से दराज पीके ने स्मार्ट वॉच मंगवाई, पैकिंग खोलने पर साबुन निकला। दराज.pk शोरकोट से 5,000 रुपए की स्मार्ट वॉच ऑर्डर की थी। निजी कवरेज सर्विस कंपनी की पैकिंग खोलने पर 10 रुपए साबुन निकला। मुतलका इदारे फ्रॉड का नोटिस लें। डीपीओ लोधरा अब्दुल रऊफ बाबर कैसरानी की हिदायत पर थाना सदर कहरोड़ पक्का में डीएसपी सर्कल कहरोड़ पक्का राव तारिक परवेज की खुली कचहरी में साइलिन ने डीएसपी सर्कल कहरोड़ पक्का को अपने अपने मसाइल से आगाह किया। डीएसपी तारिक परवेज ने साइलिन की शिकायतों के अजाले के लिए एसएचओ का जुमला तफ्तीशी अफसरान को साइलिन के मसाइल के हल करने की फौरी अहकाम जारी किए। मसाइल हल करने के बाद फौरी रिपोर्ट जारी करने की हिदायत की गई। सहाफ़ियों से बात करते हुए राव तारिक परवेज का कहना था कि तहसील भर में जराइम पेशा अफराद को मुंतकी अंजाम तक पहुँचा कर ही दम लूँगा। जराइम पेशा अनासिर अपना किबला दुरुस्त कर लें। जराइम पेशा अनासिर किसी रायत के मुस्तहिक नहीं। शहरियों से अल्तमास है कि हमारा साथ दें। इस मौके पर मौजूद एसएचओ सिटी रईस अली अंसर, एसएचओ थाना सदर सब इंस्पेक्टर नज़ाकत अली और सहाफ़ियों की कसीर तादाद भी मौजूद थी। एक और खबर शामिल करते हैं शोरकोट से। शोरकोट कैंट सब्जी मंडी की हालत जार, मामूली सी बारिश भी कई दिन वबाले जान बनी रहती है। सैकड़ों लोगों का सब्जी मंडी से रोजगार वाबस्ता है, मगर बारिश के दिनों में मंडी में खरीदो फरोख्त बहुत मुश्किल हो जाती है। जी ये है कैंट एरिया। इसका किसी महकमे ने आज तक कोई नोटिस नहीं लिया, ना कंटोनमेंट बोर्ड कुछ करता है और ना महकमा हाईवेज की तौफीक हुई कि एक नज़र इधर भी देख लें। हमारे असम्बली मेंबर तो लंबी तान के सोए हुए हैं, उन्हें किसी मसले से कोई गर्ज नहीं और इसके साथ सौतेली माँ जैसा सलूक किया जाता है।
شورکوٹ کینٹ سے مسلسل مسائل کا انبار ہے، یہاں کی عوام بھی بے حس ہے، اپنے حق کے لیے کبھی آواز بلند نہیں کرتے اور یہاں کی اشرفیہ بس آفس میں جا کر چاپلوسی اور خوشامد تک محدود ہے۔ گندگی کی وجہ سے کئی قسم کی بیماریوں کا خدشہ بھی ہو سکتا ہے۔ عوام کا سبزی منڈی میں فوری صفائی ستھرائی کا مطالبہ ہے۔ آپ کو لے چلتے ہیں حویلی کوہٹا کی جانب۔ حویلی کی سیاسی، سماجی اور مذہبی شخصیت خواجہ غنی قادری سابق ڈسٹرکٹ کونسلر انتقال فرما گئے۔ نماز جنازہ میں حویلی بھر سے ہزاروں افراد کی شرکت ہوئی۔ نماز جنازہ میں شرکت کرنے والے اور بذریعہ ٹیلی فون تعزیت کرنے والوں میں مولانا محمد عالم رضوی، پیر سید علی رضا بخاری، زاہد اقبال ہاشمی، چودھری عامر نذیر، چودھری محمد جمیل، صدر انجمن تاجران کوہٹا، مسعود ممتاز راٹھور، خالد محمود ڈار، صدر ڈسٹرکٹ ایوب پریس کلب حویلی کوہٹا عبد الخالق بانڈے، خورشید احمد ڈار، سید ماجد گیلانی، شیخ محمد عارف اور دیگر بھی شامل تھے۔ مرحوم کو اپنے آبائی قبرستان کالا مولا میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ رخ کرتے ہیں فیروز والا کا۔ فیروز والا تھانہ فیکٹری ایریا سے چند قدم کے فاصلے پر نجی بینک کے باہر ڈکیتی کی واردات۔ دو نامعلوم موٹر سائیکل سوار ڈاکو گن پوائنٹ پر شہری سے 7 لاکھ لوٹ کر فرار ہو گئے۔ دوران مذمت ڈاکو نے شہری پر فائرنگ کر کے شدید زخمی کر دیا۔ تھانہ فیکٹری ایریا سے چند قدم کے فاصلے پر واقع نجی بینک کے باہر ڈکیتی کی واردات کا واقعہ پیش آیا۔ ندیم نامی شہری اپنی فیملی کے ہمراہ بینک سے رقم لے کر اپنی کار میں سوار ہوا ہی تھا کہ دو نامعلوم موٹر سائیکل سوار ڈاکو نے شہری سے اسلحے کے زور پر 7 لاکھ روپے رقم لے لی۔ شہری اور ڈاکو کی ہاتھا پائی ہوئی۔ 5 منٹ تک یہ لڑائی جاری رہی۔ دوران مذمت ڈاکو شہری ندیم پر فائرنگ کرتے ہوئے فرار ہو گئے۔ فائرنگ سے ندیم شدید زخمی ہو گیا۔ زخمی شہری کو میوں ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ تھانہ فیکٹری ایریا قریب ہونے کے باوجود تھانہ فیکٹری ایریا پولیس آدھے گھنٹے بعد موقع پر پہنچی اور کارروائی شروع کر دی۔ دن دہاڑے وارداتوں سے دکاندار، تاجر اور شہری پریشان اور ڈاکوں کے ہاتھوں غیر محفوظ ہیں۔ رخ کرتے ہیں 7 شریف کا۔ نظام الدین گھمبیر کی رپورٹ کے مطابق 7 ڈپٹی کمشنر جامشورو کیپٹن ریٹائرڈ فرید الدین مصطفیٰ کا 7 کا دورہ، جس میں مختلف RO پلانٹس کے دورے کر کے پانی کی فراہمی کی صورتحال کا جائزہ لیا۔ اس کے بعد کرونا ویکسین کی صورتحال کا جائزہ لینے کے لیے سید عبداللہ شاہ انسٹی ٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز ہسپتال پہنچ کر ہسپتال کے مین گیٹ پر ہر آنے والے لوگوں سے کرونا ویکسین کارڈ چیک کیے اور کرونا ویکسین کے متعلق محکمہ صحت کے ضلع کے متعلقہ افسران سے اجلاس بھی منعقد کیا گیا۔ 7 سید عبداللہ شاہ انسٹی ٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز ہسپتال کے ڈائریکٹر ڈاکٹر معین الدین صدیقی کی جانب سے ڈپٹی کمشنر جامشورو کو سید عبداللہ شاہ انسٹی ٹیوٹ ہسپتال کے مختلف وارڈز کا معائنہ بھی کروایا۔ ڈپٹی کمشنر جامشورو کیپٹن ریٹائرڈ فرید الدین مصطفیٰ کی جانب سے 7 کے مختلف RO پلانٹس، جس میں RO پلانٹ مین واٹر سپلائی اسکیم 7، آرمی پبلک اسکول لالہ باغ، RO پلانٹ حبیب اللہ رند اور UF پلانٹ جہاز چوک، RO پلانٹ چٹھا پیر کا معائنہ کر کے پانی کی فراہمی کو مزید بہتر بنانے کے لیے پبلک ہیلتھ کے افسران کو ہدایت بھی جاری کی۔ اس کے بعد ڈپٹی کمشنر جامشورو کیپٹن ریٹائرڈ فرید الدین مصطفیٰ 7 سید عبداللہ شاہ انسٹی ٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز ہسپتال پہنچ کر مین گیٹ پر قائم کرونا ویکسین کیمپ کا جائزہ لے کر ہر آنے والے افراد سے کرونا کارڈ چیک کر کے کرونا ویکسین کے متعلق آگاہی بھی دی گئی۔ خبر شامل کرتے ہیں پتوں کی سے۔ رضوان طاری کی رپورٹ کے مطابق پتوں کی چوری اور ڈکیتی کی نان سٹاپ وارداتوں کا سلسلہ بدستور جاری ہے۔ گزشتہ رات گلشن سبحان کالونی میں واقع 2 گھروں میں 12 مسلح ڈاکوں کی واردات کا واقعہ پیش آیا۔ ڈاکو اہل خانہ کو یرغمال بنا کر لاکھوں روپے نقدی، طلائی زیورات، لائسنس شدہ اسلحہ اور گھریلو سامان لوٹ کر فرار ہو گئے۔ جی بالکل، پتوکی میں ڈکیت گینگ سرگرم۔ گزشتہ رات گلشن سبحان کالونی میں واقع 2 گھروں میں ایک ساتھ ڈکیتی کی وارداتیں ہوئیں، جہاں 12 رکنی مسلح ڈکیت گینگ نے مختار احمد اور خرم وٹو نامی شہریوں کے گھروں میں داخل ہو کر گن پوائنٹ پر اہل خانہ کو یرغمال بنایا۔ تقریباً 2,50,000 روپے نقدی، طلائی زیورات، لائسنس شدہ اسلحہ، کپڑے اور گھریلو اشیاء لوٹ کر فرار ہو گئے۔ واقعے کی اطلاع پر تھانہ سٹی پتوں کی پولیس نے موقع پر شواہد اکٹھے کیے اور FIR درج کر کے کارروائی شروع کر دی گئی۔ رخ کرتے ہیں فاروق آباد کا۔ فاروق آباد نجی موبائل فرنچائز میں دن دہاڑے ڈکیتی کی واردات کا واقعہ پیش آیا۔ ڈاکو ہزاروں روپے لوٹ کر فرار ہو گئے۔ تھانہ سٹی کے علاقہ گورو نانک پورہ بس سٹاپ کے قریب نجی موبائل فرنچائز سے ڈاکو گن پوائنٹ پر دن دہاڑے ہزاروں روپے نقدی لوٹ کر فرار۔ پولیس کا مؤثر گشت نہ ہونے پر چوری اور ڈکیتی کی وارداتوں میں اضافہ ہونے پر شہریوں میں شدید خوف و ہراس ہے۔ اہل علاقہ کا اعلیٰ حکام سے پولیس کا گشت بڑھانے کی اپیل کی گئی۔ خبر شامل کرتے ہیں سیالکوٹ سے۔ سیالکوٹ کی تحصیل پسرور کے علاقہ پڑوپی ناگرہ میں مجاہد ختم نبوت مقتول سجاد کریمی کے مقدمے کی پیروی کرنے پر مخالفین نے مقتول کے بھائی محمد جاوید بٹ کے سلائی کے یونٹ کو پٹرول چھڑک کر آگ لگا دی۔
30 लाख रुपए मालियत के करीब का कपड़ा, मशीनरी और दीगर कीमती सामान जलकर खाक हो गया। जी बिल्कुल, वहीद इकबाल की रिपोर्ट के मुताबिक मुल्जिमान के खिलाफ दी गई दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि 2 रोज़ कबल रात 12 बजे के करीब वो अपने दोस्तों अली रहमान और इलियास के हमरा यूनिट जा रहे थे कि वहाँ पहुँचते ही देखा कि यूनिट की छत पर अचानक आग भड़कने लगी, जबकि छत के ऊपर मुल्जिमान शाहजेब, अफरेब, कासिम, फैज़ान, नुमान, सलमान समेत 2 नामालूम मुल्जिमान ललकारे मार रहे थे, मुकदमेबाजी को अंजाम तक पहुंचाएंगे और फरार हो गए। दरख्वास्त गुजार मोहम्मद जावेद भट्ट ने बताया कि 15 पर पुलिस को इतला करने पर वो भी मौके पर पहुंच गई, जबकि देखते ही देखते यूनिट में पड़ी 6 सिंगर मशीनें, 1 फेडेशन, 1500 मीटर डोरी, अनसिले कपड़े समेत 500 मीटर परिवी और 250 जोडो कराटे सूट, 10 अदद लकड़ी के छतीर और कपड़ा कटाई वाले फट्टे समेत दीगर कीमती सामान मालियत 30 लाख रुपए जलकर खाक हो गया। दरख्वास्त गुजार मोहम्मद जावेद ने इल्ज़ाम लगाया कि ये मुल्जिमान अमीन और जमील पड़ोपी नागरा के एमा पर मुशावरात और प्लानिंग से मेरे यूनिट को मुल्जिमान ने दानस्ता तौर पर आग लगाई गई, जबकि थाना सदर पसरूर में दरख्वास्त दी है मुल्जिमान के खिलाफ फौरी मुकदमा दर्ज किया जाए। मेरा तल्लक पड़ोपी नागरा तहसील पसरूर से है। हमारा सिलाई का यूनिट है। हम सिलाई के यूनिट का मार्शल आर्ट का काम करते हैं। गुज़श्ता हफ्ते जुम्मा और हफ्ता की दरमियानी शब में कुछ शर पसंद अनासर जो हमारे मुखालफिन हैं, उन्होंने हमारे यूनिट को आग लगा दी है। हमें प्रेशराइज करने के लिए, क्योंकि हमारे मुखालफिन ने हमारा प्रोफेसर सज्जाद करीमी भाई था, 2 साल पहले उसको इन्होंने शहीद किया है, उसका पर्चा वापस लेने के लिए या हमें प्रेशराइज करने के लिए ये सारी कार्रवाई की गई है। लिहाजा हमारी दरख्वास्त है कि हमारे मामले को फिलफौर हल किया जाए और हमें इंसाफ दिलाया जाए। रुख करते हैं डीजी कोर्ट का। डीजी कोर्ट में तेज रफ्तार मुसाफिर बस ने मोटरसाइकिल सवार मियां बीवी को कुचल दिया। हादसे के नतीजे में मियां बीवी मौके पर जाम हक, बस के 5 मुसाफिर जख्मी हो गए। जिला टोबे का रिहायशी सरवर अपनी अहलिया के हमरा बाइक पर अपने गांव जा रहा था। बाइक बस के अगले टायर के नीचे आ गई। खौफनाक हादसा पेश आया। हादसा थाना डीजी कोर्ट के इलाके मेन समुंदरी रोड पर जहांगीर मोड़ पर पेश आया। पुलिस और रेस्क्यू ने मौके पर पहुंचकर कार्रवाई शुरू कर दी। बस ड्राइवर मौके से फरार हो गया। अब रुख करते हैं नारोवाल का। आलमी चादर ओढ़ तहरीक और बसमें चौराही जिला नारोवाल के ओहदेदारान की मियां आरिफ हुसैन सेशंस जज को मुजफ्फराबाद हाई कोर्ट का जज बनने पर मुबारकबाद पेश की गई। जी बिल्कुल, चीफ जस्टिस मुजफ्फराबाद हाई कोर्ट मिस्टर जस्टिस सदाकत हुसैन राचा ने मियां आरिफ हुसैन सेशन जज से मुजफ्फराबाद हाई कोर्ट के जस्टिस के तौर पर हलफ लिया। याद रहे कि मियां आरिफ हुसैन का ताल्लुक मौजा दरमान तहसील जफरवाल जिला नारोवाल से है। आलमी चादर ओढ़ तहरीक जिला नारोवाल और बसमें चौराही जिला नारोवाल के सदर प्रोफेसर ताहिर हुसैन मजदी और नायब सदर हाफिज हमाद मजदी ने कहा कि मौसूफ खुदा तर्स और दरवेश मंश इंसान है। हबीब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके दिल में जा गुज़े हैं। अल्लाह ने अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामन करम का सदका उन्हें ये एजाज़ बख्शा है। उन्होंने अपनी तंजीमों की तरफ से उन्हें दिली मुबारकबाद पेश की और दुआ की कि अल्लाह ताला उनके गुफ्तार और किरदार में बर वक्त अता फरमाए और इनके कलम की आबरू की हिफाजत फरमाए और बगैर खौफ और आयत अदलो इंसाफ का बोलबाला करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। आपको लिए चलते हैं गोशरा की जानिब। गोशरा डिप्टी कमिश्नर तोबा उमर जावेद के हुक्म पर असिस्टेंट कमिश्नर गोशरा ने नाजायज़ तजावुज़ात करने वालों के गिर्द घेरा तंग कर दिया। शहर भर में ग्रैंड ऑपरेशन, भारी मशीनरी का इस्तेमाल किया गया और पैदल चलने वाले शहरियों में खुशी की लहर दौड़ गई। जी बिल्कुल, गोचरा में दिन दहाड़े बढ़ती हुई नाजायज़ तजावुज़ात करने वालों के गिर्द घेरा तंग कर दिया गया। डिप्टी कमिश्नर तोबा उमर जावेद के हुक्म पर असिस्टेंट कमिश्नर गोचरा ने शहर भर में मशहूर और मरूफ रोड्स पर नाजायज़ तजावुज़ात करने वालों के खिलाफ क्रैकडाउन शुरू कर दिया। ग्रैंड ऑपरेशन में भारी मशीनरी का इस्तेमाल किया गया। पैदल चलने वाले शहरियों ने मुकामी इंतज़ामिया के काम को सराहा। असिस्टेंट कमिश्नर गोशरा हसन नज़ीर ने अपनी टीम के हमरा गोशरा के अहम तरीन रोडों पर इंक्रोचमेंट करवाकर शहर भर को क्लीन अप करवा दिया। ग्रैंड ऑपरेशन में चीफ ऑफिसर बल्दिया मोहम्मद वलीद उस्मान और इंक्रोचमेंट ऑफिसर बल्दिया मोहम्मद कयूम और बल्दिया मुलाजमीन पंजाब पुलिस के जवानों ने हिस्सा लिया। उन्होंने कहा कि गोशरा की खूबसूरती को हरगिज़ तबाह बर्बाद नहीं होने दिया जाएगा। दुकानदारों को भी चाहिए कि वो अपनी हदूद में रहे ताकि पैदल चलने वालों को मुश्किलात का सामना ना करना पड़े। मामला सारी दुनिया को पता है कि भुलेखे वाली गल है। टारगेट हो रहा अगे असिस्टेंट कमिश्नर सी बीबी, असीं उहदे खिलाफ कोई गल इसलिए नहीं की, पूरा शहर लुट के खा गई। 20,000 30,000 5,000 50,000 जुर्माना किया, फेक कोई खजाने च जमा नहीं होया। ये एसी साहब उहदी स्ट्रगल ते चलन लग पे। इन्हां दी मजबूरी है, ज़ाहरी गल है जो करवा रहा PTI करवा।
خبر شامل کرتے ہیں کوٹری سے۔ اعجاز علی کی رپورٹ کے مطابق DHQ ہاسپٹل کے ملازموں کا MS برکت لغاری کے خلاف احتجاج۔ ملازموں کا کہنا ہے کہ ہم لوگ مسلسل 12 دن سے کرپٹ MS برکت لغاری کے خلاف احتجاج کر رہے ہیں، مگر ابھی تک ان کی کرپشن کا نہ تو نوٹس لیا گیا اور نہ ہی کرپٹ MS برکت لغاری کو ان کے عہدے سے فارغ کیا گیا۔ ہمارا احتجاج تب تک جاری رہے گا جب تک کرپٹ MS برکت لغاری کو ان کے عہدے سے ہٹا کر ان کے خلاف قانونی کارروائی نہیں کی جاتی۔ کرپٹ MS برکت لغاری نے کرپشن کے ساری حدیں پار کر دی ہیں۔ سندھ حکومت کی جانب سے اپیل ہے کہ کرپٹ MS برکت لغاری کو قانون کے کٹگرے میں لایا جائے اور انصاف کیا جائے۔ تنداری راندی میرا میڈیکل سٹاف دا زیادتیوں असांजी हड़ताल खे अॼु 12 ॾींहं असांजो अॼु आहे जेको सो MA जे बरख़लाफ़ हड़ताल। MA डॉक्टर बरकत लॻारी जे जेको वॾो हिकिड़ो जेको करप्ट आहे असांजे एहतियात जी शुरूआत इहा आहे त डॉक्टर बरकत लिगारी सुप्रीम कोर्ट जे ऑर्डर जे ख़िलाफ़ थी करे उहे जेस ते उहदे करे DD पावर रखियो आहे ऐं हिन अचण सां 1 करोड़ 53 लख मेडिसिन जो बजट बि कढिया। آپ کو لیے چلتے ہیں فاضل پور کی جانب۔ پریس کلب کا اجلاس سال 2022 کی نئی باڈی مکمل۔ راجہ مختار ملک کی رپورٹ کے مطابق سرپرست اعلیٰ جناب محمد بخش آسی کا کہنا ہے کہ چیئرمین چودھری عامر محمود، وائس چیئرمین رانا محبوب، پریس کلب فاضل پور کا صدر عتیق الرحمان صدوزئی پٹھان کو مقرر کیا گیا، جبکہ پریس کلب فاضل پور کا سینئر نائب صدر چودھری ارشاد علی کو مقرر کیا گیا ہے۔ نائب صدر راجہ مختار ساجد حسین ماچھی کو مقرر کیا گیا، جبکہ پریس کلب فاضل پور کے جنرل سیکرٹری شوکت لاشاری مقرر ہوئے۔ سیکرٹری فائنانس میاں وہاب صاحب کو مقرر کیا گیا۔ سیکرٹری نشر و اشاعت مرزا شاہد کو مقرر کیا گیا۔ ایڈمن سجاد حسین خان کو مقرر کیا گیا، جبکہ مجلس عاملہ ساجد حسین، ارشد گل، سلیم جہان، محمد فہیم ببر کو مقرر کیا گیا۔ رخ کرتے ہیں سبی کا۔ خرم شہزاد کی رپورٹ کے مطابق بلوچستان کا جہاں پر بلوچستان کے دارالحکومت کوئٹہ میں آل پاکستان کلرکس ایسوسی ایشن محکمہ زراعت ریسرچ یونٹ کوئٹہ کی جانب سے حلف برادری کی تقریب میٹروپولیٹن کارپوریشن کے آفس میں منعقد ہوئی۔ تقریب کا آغاز تلاوت قرآن پاک سے کیا گیا۔ تقریب میں آل پاکستان کلرکس ایسوسی ایشن کے صوبائی صدر ارباب نصر اللہ خان، صوبائی جنرل سیکرٹری علی نواز اور ضلعی صدر کوئٹہ رحیم کاکڑ نے نومنتخب کابینہ سے حلف لیا۔ ضلعی صدر رحیم کاکڑ نے حلف نامہ پڑھا کہ میں حلیفہ اقرار کرتا ہوں کہ میں ذاتی مفاد سے بلاتر ہو کر بلارنگ نسل ممبران کے اجتماعی مفادات کو ترجیح دوں گا اور کسی بھی قربانی سے دوریخ نہیں کروں گا۔ صوبہ ہو یا مرکز، قائدین کی جانب سے جو احکامات جاری ہوں گے ان پر خود اور ممبران سے منوعن عمل کرنے کا پابند رہوں گا۔ آل پاکستان کلرکس ایسوسی ایشن ضلع سبی کے ضلعی صدر محراب خان خجک نے نومنتخب کابینہ کو مبارکباد دی اور آخر میں مادر وطن پاکستان کے لیے خصوصی دعائیں بھی مانگی گئی۔ آپ کو ایک افسوسناک خبر سے آگاہ کرتے چلے۔ عبدالحکیم چانڈیو کی رپورٹ کے مطابق چنچی رکشہ اور موٹر سائیکل میں ٹکر کے سبب ایک شخص جاں بحق اور ایک زخمی ہو گیا۔ کمبر روڈ پر چنچی رکشہ اور موٹر سائیکل کے آمنے سامنے ٹکر لگنے کے سبب میر محمد بروہی موقع پر وفات پا گیا، جبکہ محمد گل بروہی شدید زخمی ہو گئے۔ پولیس موقع پر پہنچ کر زخمی شخص کو اور وفات پانے والے شخص کو سول ہسپتال پہنچایا۔ میر محمد بروہی اور محمد گل بروہی موٹر سائیکل پر خضدار جا رہے تھے۔ راستے میں حادثہ پیش آیا۔ گھر پر خبر پہنچتے ہی گھر میں کوہرام مچ گیا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے آن نیوز۔